माय डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपके। उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप ठीक होंगे। और आज हम अपना अगला सबक द यूज ऑफ फोर्स, कुव्वत का इस्तेमाल, इसके बारे में पढ़ेंगे। और सबसे पहले हम इसकी समरी की बात करेंगे। तो बहुत ही आसान समरी है इस सबक की। कुव्वत का इस्तेमाल या ताकत का इस्तेमाल होता ही है कि ये कहानी जो है हमें बेसिकली वालिदैन को इखलाक सबक देती है, वालिदैन को मोटिवेशन देती है कि आप अपने छोटे बच्चों को प्यार और मोहब्बत से समझाएं। तो अगर बच्चों की जब उम्र छोटी होती है तो उन्हें अपने नफ़े या नुकसान का इल्म नहीं हो पाता। यहाँ पर एक मुथैल्दा छोटी सी बच्ची है जो बीमार हो जाती है और माँ बाप के मुताबिक इसे खन्नाक हो चुका है और वो डॉक्टर को बुलाते हैं। और डॉक्टर जो है पहले तो बच्ची के साथ बड़े प्यार से पेश आता है, लेकिन जैसे जैसे वो बच्ची पर सख्ती करता है, उससे सवाल पूछता है, तो बच्ची जो है वो घबराहट का शिकार हो जाती है। और बच्ची माशाल्लाह बड़ी प्यारी है, उसके घुंघराले सुर्ख बाल हैं और गोल मटोल सी है। ऐसी तस्वीर की तरह लगती है जैसे कि अखबारों के अंदर जो है तस्वीरों वाले हिस्से के अंदर जो तस्वीरें होती हैं उनमें से एक तस्वीर जो बहुत ही प्यारी तस्वीर हो, वो मुथैल्दा वैसे ही लग रही थी। अब हुआ ये कि डॉक्टर ने जब उसको प्यार से बुलाया तो वो बहुत पहले डरी हुई थी कि कहीं इसको पता न चल जाए कि मुझे क्या मसला है। अब वो उसको कहता है कि उसका नाम पूछता है, नाम के बाद उससे उसकी थोड़ी सी तारीफ करता है, उसको फिर अपने करीब बुलाता है, लेकिन वो नहीं आती। वो एक छलांग लगाती है और बिल्ली की तरह की छलांग लगाती है और उसकी जो ऐनक होती है, जो उसकी ग्लासेस होते हैं, वो दूर जा गिर पड़ते हैं। दूर जब गिर जाते हैं तो उसको इस चीज़ का भी दुख होता है, थोड़ा सा वो गुस्से में भी आ जाता है। अब वो उसको लकड़ी का एक आला बना हुआ जो डॉक्टर के पास होता है वो उसके मुंह में डालने की कोशिश करता है। उसके बाप कहता है उसको मजबूती से इसके हाथ पकड़ लो। अब जैसे ही वो उसके मुंह में वो लकड़ी का जो कुफ्चा वो डालता है या लकड़ी का आला डालता है, उससे होता ये है कि बच्ची जो है वो उसको अपने जबड़ों में उसको टुकड़े टुकड़े कर देती है। अब बच्ची की इस दौरान ज़बान भी कट जाती है, उसके मुंह से खून ही खून निकलना शुरू हो जाता है। लेकिन उस डॉक्टर को ऐसे लगा जैसे मैं इस बच्ची से हार रहा हूँ। उसने उसके अब्बू को कहा कि इसके हाथ मजीद मजबूती से पकड़ो। अब उसने क्या किया जनाब, एक स्टील का चमच लिया, भारी चमच लिया और उस बच्ची के गले में डाल दिया। अब इससे ये हुआ कि उसका गला जैसे घोग होता है, जैसे इनके गले के अंदर कपड़ा डाल दिया जाए मुंह में तो बंदे की आवाज़ बंद हो जाती है, वैसे उस बच्ची के साथ हुआ। उस बच्ची को खौफ आया कि शायद मैं मारी न जाऊँ, तो उसने खौफ की हालत में अपना मुंह खोला। तो डॉक्टर साहब को पता चला कि गदूदों के ऊपर, गले के अंदर गदूदों के ऊपर एक झिल्ली बनी हुई है। अब इससे डॉक्टर को पता चला कि इस बच्ची को कई दिनों से बुखार है और इस तरह से माँ बाप को भी पता चल जाता है कि हमारी बच्ची को बुखार था और कई दिनों से वो छुपा रही थी। इस कहानी में हमें थोड़ा सा ये भी इखलाकी सबक मिलता है कि डॉक्टर्स के हवाले से कि डॉक्टर हज़रात को भी छोटे बच्चों के साथ बड़े प्यार से और नरमी से पेश आना चाहिए और वालिदैन को भी बड़ा लुभाव बढ़ा के बड़े प्यार से बच्चों के साथ डील करके बच्चों को बड़े अच्छे तरीके से बिहेव करके उनको डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए और डॉक्टर को भी बड़ी नरमी से और मोहब्बत से बच्चों की जो है ना बच्चों की बीमारी का पता चलाना चाहिए। अब डियर स्टूडेंट्स, हम उन पैराग्राफ्स की तरफ जाएंगे जो पेपर में कई बार आ चुके हैं और इसी सबक के हम पढ़ेंगे और बड़े इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। सबसे पहला जो पैराग्राफ है उसके बारे में हम देखते हैं। द चाइल्ड वाज फुली ड्रेस्ड, ये वाला पैराग्राफ है। बच्चा मुकम्मल लिबास में था एंड सिटिंग ऑन हर फादर लैप, एंड सिटिंग और बैठा हुआ था, ऑन हर फादर्स लैप अपने बाप की गोद में, नियर द किचन टेबल किचन वाले मेज के पास। बच्चा मुकम्मल लिबास में था और किचन करीब पड़े हुए मेज पर अपने अब्बू की गोद में बैठा हुआ था। He tried, उसने कोशिश की, to get up, ऊपर खड़े होने की, but I motioned, लेकिन मैंने इशारा किया,
فار ہم اسے ناٹ ٹو بودر کہ وہ زحمت نہ کرے، لیکن میں نے اسے اشارہ کیا کہ وہ زحمت نہ کرے، یعنی کہ بچہ یا بچی مکمل لباس میں ملبوس تھی اور باورچی خانے کی میز کے قریب اپنے باپ کی گود میں بیٹھی تھی۔ اس بچی کے باپ نے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن میں نے اسے اشارہ کر دیا کہ زحمت نہ۔ I could see، میں دیکھ سکتا ہوں، that they were all very nervous، that کہ they were وہ تھے all very nervous، سب بہت گھبرائے ہوئے۔ میں دیکھ سکتا تھا کہ وہ سب بہت گھبرائے ہوئے تھے۔ I میاں اور مجھے یا میری طرف دیکھ رہے تھے، and down distrustfully اور مکمل عدم اعتمادی سے دیکھ رہے تھے۔ میں دیکھ سکتا تھا کہ وہ سب گھبرائے ہوئے تھے اور مجھ پر آنکھ رکھے ہوئے تھے اور مکمل عدم اعتمادی کا شکار دکھائی دیتے تھے۔ ایز آفن، جیسے کہ اکثر ان سچ کیسز، اکثر مریضوں کے ساتھ یا اکثر ایسے کیسز میں they were not telling me more، انہوں نے مجھے زیادہ نہیں بتایا than they had to، اتنا ان کے پاس علم تھا۔ جیسے کہ عام کیسوں میں ہوتا ہے، اسی طرح انہوں نے مجھے کچھ مزید نہیں بتایا جتنا وہ جانتے تھے۔ It was up to me، یہ میرے لیے تھا to tell them کہ میں انہیں بتاتا۔ That's why، یہی وجہ تھی they were spending کہ انہوں نے خرچ کیے تھے $3 on me، $3 مجھ پر خرچ کیے تھے۔ یہ میرے لیے تھا کہ میں ان کو بتاتا کہ اسے کیا ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے مجھ پر $3 خرچ کیے ہیں۔ اس سے آگے ایک بیٹا پیراگراف ہے، the child was fairly، مل گیا ہوگا آپ کو، the child was fairly، بچہ سچ مچ، fairly سچ مچ، eating me، آپ مجھے جیسے کھا جائے گا، with a cold، اپنی قہر آلود نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ steady، جمی ہوئی eyes، یعنی کہ بالکل اس نے نظریں گاڑی ہوئی تھی مجھ پر، and no expression، اور کوئی تاثر نہیں تھا to her face، اس کے چہرے پر، whatever۔ اس کے علاوہ یہی بچی مسلسل اپنی قہر آلود نگاہیں جمائے مجھے سچ مچ کھا جانے والی نظروں سے گھور رہی تھی، اور اس کے چہرے پر کسی قسم کا کوئی دوسرا تاثر نہ تھا۔ She did not move، وہ اس نے حرکت نہیں کی، and seemed، اور دکھائی دی، inwardly، اندرونی طور پر یا دلی طور پر، quite، بالکل پرسکون، unusually، غیر معمولی طور پر، attractive، پرکشش، little thing، بالکل پرکشش چھوٹی سی چیز کی طرح، and as strong as، اور اتنی مضبوط دکھائی دے رہی تھی، as a heifer، جیسے کہ ایک بچڑا، گائے کا بچہ، in appearance، شکل و شباہت میں جیسے وہ ایک گائے کے بچڑے سے زیادہ مضبوط دکھائی دے رہی تھی۔ وہ بے حس و حرکت رہی، وہ دلی طور پر پرسکون نظر آتی تھی۔ ایک غیر معمولی پرکشش چھوٹی سی بچی اور اپنی شکل و شباہت سے ایک بچڑے کی طرح مضبوط دکھائی دے رہی تھی۔ But her face، لیکن اس کا چہرہ، was flushed، سرخ، لیکن اس کا چہرہ سرخ تھا۔ She was breathing، breath کے ساتھ انگ والی فارم لگائیے، سانس لے رہا ہے، یعنی کہ she was breathing، وہ سانس لے رہی تھی، rapidly، تیز، وہ تیز سانس لے رہی تھی۔ And I realized، اور مجھے پتہ چلا، that she had، کہ اسے تھا، a high fever، شدید بخار، اور مجھے معلوم ہوا اسے شدید بخار تھا۔ And I realized، اور میں نے محسوس کیا، realize کا مطلب جاننا، محسوس کرنا، اور میں نے محسوس کیا that she had a high fever، کہ اسے شدید بخار تھا۔ She had magnificent، وہ بڑی خوبصورت، blonde hair، سنہرے بالوں والی تھی، وہ خوبصورت سنہرے بالوں والی تھی۔ in profusion، اور اس کے گھنے بال تھے، اور اس کے جو بال تھے وہ گھنگریالے تھے، سرخ تھے اور کثرت میں تھے، یعنی کہ زیادہ تعداد میں تھے اور خوبصورت تھے۔ One of those picture، ان تصویروں میں سے ایک تصویر، children، بچے، often reproduce، جو تصویریں چھپتی ہیں، in advertising، اشتہاری، leaflets، اوراق میں، and the photogravure، اور تصویری حصے میں، section، تصویری حصے میں،
of the Sunday paper, इतवार के अखबारों के हिस्से में। वो उसके शानदार सुर्ख बाल थे जो कि कसरत में थे, और वो बच्ची ऐसी लग रही थी जैसे कि खूबसूरत तस्वीर बच्चों की अमूमन इश्तारी खुराक में या इतवार के अखबार के तस्वीरी हिस्से के अंदर छपती है। इतनी बच्ची वो प्यारी थी माशाल्लाह। तो इसके बाद आगे चलते हैं बच्चे, एक और बड़ा इम्पोर्टेंट पैराग्राफ है, एट दैट, ये वाला पैराग्राफ, एट दैट आई ग्राउंड, एट दैट इस पर आई ग्राउंड मैंने पीसना शुरू कर दिया, माय टीथ अपने दांतों को, इन डिस्गस्ट, इन डिस्गस्ट का मतलब होता है गुस्से में आकर, और इस बार मैंने गुस्से में आकर अपने दांतों को पीसना शुरू कर दिया। इफ ओनली दे वुड नॉट यूज द वर्ड, इफ ओनली, अगर सिर्फ दे वुड नॉट यूज, वो इस्तेमाल ना करते, द वर्ड लफ्ज, हार्ट, जख्मी करना, अगर वो ये लफ्ज जख्मी करना इस्तेमाल ना करते, आई माइट बी एबल, शायद मैं काबिल हो जाता, टू गेट समवेयर, कोई चीज या किसी नतीजे पर पहुंचने के शायद मैं काबिल हो जाता। यानी कि वो चाहता था कि अगर ये इस तरह का कोई लफ्ज इस्तेमाल ना करते, जैसे कि जख्मी करना या तकलीफ देने वाले अल्फाज, तो शायद मैं किसी नतीजे पर पहुंच सकता था कि बच्चे को क्या है, यानी कि बच्चे के करीब हो सकता था। बट आई डिड नॉट अलाउ, लेकिन मैंने इजाजत नहीं दी, माई सेल्फ, खुद को, टू बी हरिड, जल्दी, और डिस्टर्बिड, या परेशान करना, बट स्पीकिंग क्वाइटली, लेकिन मैं नरमी से बोलता रहा, एंड स्लोली, और आहिस्ता आहिस्ता बोलता रहा, आई अप्रोच, और मैं बिल्कुल करीब हो गया, यानी कि बच्ची को अप्रोच का मतलब होता है बहलाना या फिसलाना, और मैं आहिस्ता आहिस्ता मैं फिसलाता रहा, द चाइल्ड अगेन, बच्चे को फिर से, लेकिन मैंने अपने आप को जल्दी की और परेशान करने की इजाजत नहीं दी, बल्कि मैं नरमी से, प्यार से, आहिस्ता आहिस्ता उस बच्ची को दोबारा बहलाने में लगा रहा। As I moved, जैसे ही मैंने थोड़ी सी हरकत दी, माई चेयर, अपनी कुर्सी को, जैसे मैंने अपनी कुर्सी को थोड़ी सी हरकत दी, a little nearer suddenly, एक बिल्कुल करीब से, with one cat like movement, बिल्कुल एक बिल्ली की जैसी हरकत, both her hands, उसके दोनों हाथों ने, क्लाड, दोनों हाथों के उस बच्ची ने पंजे बनाए, इंस्टिंक्टिवली, और गैर इरादी तौर पर, या यूं कह लें कि फितरी तौर पर, इंस्टिंक्टिवली और फितरी तौर पर, फॉर माई आईज, मेरी आंखों पर आई, एंड शी रीच्ड देम, और वो उनके बिल्कुल करीब पहुंच गई। आप यूं कह सकते हैं कि जो ही मैंने अपनी कुर्सी थोड़ी सी मजीद करीब की, तो अचानक एक बिल्ली जैसी हरकत के साथ मेरी आंखों पर चिपटने के लिए उसके दोनों हाथ गैर इरादी तौर पर पंजों की शक्ल में ढल गए, और वो तकरीबन मेरी आंखों पर झपट गए। इनफैक्ट, हकीकत में, शी नॉक्ड, उसने झपटा मारा या दस्तक दी, माई ग्लासेस, मेरे ऐनक को, फ्लाइंग, और उड़ते हुए गए, एंड दे फेल, वो गिर गए, दो अगरचे, अनब्रोकन, वो टूटने से बचे, सेवरल फीट अवे, कई मील दूर, कई फीट दूर, फ्रॉम मी, मुझसे, ऑन द किचन फ्लोर, किचन वाले फ्लोर पर। तो हम यूं कहेंगे कि वो तकरीबन, हकीकत में वो मेरी ऐनक पर झपटी, जो उड़ती हुई मुझसे कई फीट दूर बावर्ची खाने के फर्श पर जा गिरी, लेकिन टूटने से महफूज रही। बोथ द मदर एंड फादर, दोनों अम्मी और अब्बू, ऑलमोस्ट तकरीबन, टर्निड देमसेल्फ इनसाइड आउट, और तकरीबन तकरीबन उन्होंने तब्दील कर लिया, इनसाइड आउट, और बुखला गए, इन एम्बैरेसमेंट, शर्मिंदगी में। माँ और बाप दोनों नदामत के एहसास से बुखला उठे, एंड अपॉलोजी, और माजरत के अंदाज में बुखला उठे, यू बैड गर्ल, तुम बुरी लड़की हो, सेड द मदर, माँ ने कहा तुम गंदी बच्ची हो, टेकिंग हर एंड शेकिंग, टेकिंग हर, उसे पकड़ते हुए, एंड शेकिंग हर, और उसे झंझोड़ते हुए, बाय वन आर्म, एक बाजू से, उसे
ایک بازو سے پکڑتے ہوئے اور جھنجھوڑتے ہوئے کہا کہ تم ایک گندی بچی ہو. لک وٹ یو ہیو ڈن. لک دیکھو وٹ یو ہیو ڈن, تم نے کیا کیا ہے. دا نائس مین, اس شریف آدمی ہے, اس شریف آدمی کے ساتھ یہ ایک اچھا انسان ہے. دا نائس مین, یہ اچھا انسان ہے. اس کے بعد آگے چلتے ہیں جی, بڑا امپورٹنٹ پیراگراف ہے. Then I grasped, بہت امپورٹنٹ پیراگراف ہے یہ دفعہ آ چکا ہے. Then will I grasped, میں نے پکڑا, the child's head, بچے کا سر, with my left hand, اپنے بائیں ہاتھ سے, and tried, اور کوشش کی, to get, ڈالنے کی, the wooden tongue depressor, لکڑی کا بنا والا زبان کے نیچے, یعنی کہ زبان کو نیچے دبانے والا اللہ اس کے منہ میں ڈالنے کی کوشش کی, between her teeth, اس کے دانتوں کے درمیان. پھر میں نے بچے کے سر کو اپنے بائیں ہاتھ سے مضبوطی سے پکڑ لیا اور لکڑی کا بنا ہوا آلہ زبان, جو زبان کو دبانے کے لیے میں نے اس کے دانتوں میں ڈالا. She fought, وہ لڑی, with clenched, بھینچ کر, teeth, دانتوں کو بھینچ کر لڑی. Desperately, بے جگری سے. Desperately کا مطلب ہوتا ہے بہادری سے, بے جگری سے. But no, لیکن اب I also had grown, لیکن اب مجھے بھی ہو گیا تھا furious, میں بھی آگ بگولا ہو گیا تھا, مجھے بھی غصہ آ گیا تھا, میں بھی اب تحش میں آ گیا تھا. At a child, ایک بچے پر اب مجھے بھی بہت غصہ آ گیا. I tried, میں نے کوشش کی, to hold myself down, اپنے آپ کو قابو پانے کی, but I could not, لیکن اپنے آپ پر قابو نہ پا سکا. I knew, میں جانتا ہوں, how to express, کہ کیسے کھلوایا جاتا ہے, a throat, ایک گلا, for inspection, معائنے کے لیے. میں جانتا ہوں کہ معائنے کے لیے ایک گلے کو کیسے کھلوایا جاتا ہے. And I did my best, اور میں نے اپنی بہترین کوشش کی. When finally, جب آخر کار, I got the wooden ٹولا, اور جیسے ہی میں نے لکڑی کا کفچہ اس کو کہتے ہیں, ٹولا کو کفچہ کہتے ہیں, کاف پیچے گے, کفچہ, اور جیسے ہی میں نے لکڑی کا کفچہ behind the last teeth, پچھلے جبڑے میں ڈالا, and just the point of it, اور یہ وہ حصہ تھا, into the mouth, منہ میں, cavity, جہاں پر خلا تھا. She opened up, اس نے اسے کھولا, for an instant, ایک لمحے کے لیے, but before I could see, لیکن اس سے پہلے کہ میں کچھ دیکھ سکتا, anything, کوئی چیز, she came down again, وہ پھر سے آئی, and gripped the wooden blade between her molars, اور اس نے grip, بھینچ لیا, پکڑ لیا, the wooden blade, لکڑی کے آلے کو, between her molars, اپنی دہڑوں کے درمیان. She reduced, اس نے تبدیل کیا, اسے to splinters, ٹکڑوں میں, اور اس نے اسے یعنی کہ لکڑی کے آلے کو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا. Before I could get it, اس سے پہلے کہ میں اسے get it out, اسے باہر نکالتا, again, دوبارہ, اس سے پہلے کہ میں اس کو باہر نکالتا, اس نے اپنے جبڑوں سے لکڑی کے اس آلے کو ٹکڑوں میں تبدیل کر دیا. اس کے بعد بچوں ہے آخری پیراگراف, جو بڑا امپورٹنٹ ہے. In the final unreasoning, in the final unreasoning, یہ لاسٹ سے سیکنڈ لاسٹ پیراگراف ہے, بڑا امپورٹنٹ ہے. In the final unreasoning assault, ایک آخری خلاف عقل حملہ میں, I overpowered, میں نے دبوچ لیا. overpower کا مطلب قابو کر لینا. the child's neck, بچے کی گردن کو, and jaws, اور جبڑوں کو. آخری نامقبول حملے میں نے بچی کی گردن اور جبڑے دبوچ لیے. I forced, میں نے زبردستی ٹھوس دیا, the heavy silver spoon, بھاری چاندی کا چمچہ یا چمچ, back of her teeth, اس کے دانتوں کے پیچھے, and down her throat, اور اس کے حلق کے نیچے, till, یہاں تک, she gagged, کہ اس کی سانسیں بند ہو گئی, اس کی گلا بند ہو گیا. and there it was, both tonsils, اور اس دوران اس کے دونوں حدود covered with membrane, جھلی سے ڈھکے ہوئے تھے, اور اس دوران اس نے اپنا منہ کھولا اور اس کا جو غدود تھے وہ جھلی سے ڈھکے ہوئے تھے. She had fought,
وہ لڑی تھی ویلنٹلی بہادری سے ٹو کیپ می مجھے رکھنے سے فرام نوئنگ ہر سیکرٹ اپنا راز جاننے سے دور رکھنے کے لیے وہ بہادری سے لڑی تھی. شی ہیڈ بین ہائڈنگ وہ چھپا رہی تھی دیٹ سور اس خرابی کو دیٹ سور خرابی اس خرابی کو تھراٹ اپنے گلے کی خرابی کو چھپانے کے لیے فار 3 days 3 دن تک ایٹ لیسٹ کم از کم اینڈ لائن ٹو ہر پیرنٹس اینڈ لائن اور بول رہی تھی جھوٹ ٹو ہر پیرنٹس اپنے والدین کو ان آرڈر ٹو اسکیپ بچنے کے لیے جسٹ سچ ایسے ہی بالکل ایسے ہی اینڈ آؤٹ کم انجام سے ایٹ دس اس پر. تو اب اس کا دوبارہ ترجمہ دیکھیں. وہ بچی بڑی بہادری سے اپنا راز چھپانے کے لیے مجھ سے لڑی اور وہ یہ راز اپنے گلے کی خرابی والا 3 دن سے کم از کم چھپا رہی تھی اور جھوٹ بول رہی تھی اپنے والدین کو تاکہ وہ اس طرح کے انجام سے بچ جائے. تو اس کے بعد لاسٹ ون پڑھ لیتے ہیں کہ نو ٹرولی اب واقعی شی واز فریس اب وہ آگ بگولا ہو گئی تھی. شی ہیڈ بین آن دا ڈیفینسو بیفور کہ اب اپنے مدافعانہ جو اس کا انداز تھا اس سے وہ ہار گئی. بٹ نو شی اٹیک لیکن اب پھر اس نے حملہ کیا. ٹرائی ٹو گیٹ آف باہر نکلنے کی کوشش کی ہر فادرز لیپ اپنے ابو کی گود سے اینڈ فلائی ایٹ می اور مجھ پر چھلانگ لگائی وائی جب کہ ٹیئرز آف ڈیفیٹ ہار کے آنسو بلائنڈڈ ہر آئیز اس کی آنکھوں کو دھندلا کر دیا. ہار کے آنسو نے اس کی آنکھوں کو دھندلا کر دیا. اب واقعی آگ بگولا ہو چکی تھی. پہلے اس کا انداز مدافعانہ تھا لیکن اب جہرانہ. اس نے اپنے باپ کی گود سے نکل کر مجھ پر جھپنے کی کوشش کی جبکہ ہار کے آنسو سے اس کی آنکھیں دھندلا گئی. اللہ حافظ ڈیئر اسٹوڈنٹس. مجھے امید ہے کہ آپ کو لیکچر پسند آیا ہوگا اور آپ اس لیکچر کو سبسکرائب کرنا ہے اور اپنے تمام دوستوں کو شیئر بھی کرنا ہے. اللہ حافظ.